सितम किया है मुनीर उसने जो शहर छोड़ा है खामोशी से। मैं उसकी खातिर सारी दुनिया भी छोड़ देता मुझे बताता। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। आप सबको प्राइम ग्लोबल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि आप सब अपने घरों में आबाद रहें। मज़लूम बस्तियों को समंदर निगल गया, मज़लूम बस्तियों को समंदर निगल गया, सैलाब का भी ज़ोर गरीबों पे चल गया। पानी ने हर मकान को हमवार कर दिया, पानी ने हर मकान को हमवार कर दिया। एक रात में हवेली का नक्शा बदल गया। चावल अनाज दालें मुरब्बे अचार गुड़, चावल अनाज दालें मुरब्बे अचार गुड़, एक साल का था रिज़्क़ जो पानी में घुल गया। आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी नारान का गान जाते हुए रास्ते में एबटाबाद, हवेलियाँ और मनसेरा से गुज़रते हुए जो खूबसूरत मनाजिर आते रहे आप वो एंजॉय करेंगे। शाराए रेशम हज़ारा एक्सप्रेस से होते हुए हम लोग गए थे जी नारान। रास्ते में इतने खूबसूरत मनाजिर थे कि हर जगह दिल कर रहा था कि रुक जाएं और यहीं खड़े रहें। घने दरख्तों के जंगलात और जी हर तरफ छाए बादल इतना खूबसूरत नज़ारा पेश कर रहे थे। जैसे जैसे हम लोग आगे की तरफ जा रहे थे ना, तो ये नज़ारे और दिलकश और हसीन होते जा रहे थे। जब भी आपका कहीं जाने का इरादा बने तो सबसे पहले मौसम की अपडेट को ज़रूर देख लिया करें कि मौसम गर्म है, बारिश वाला है या जी कैसा मौसम है। जब तक मौसम की अपडेट आपको क्लियर ना हो तो ख़ास तौर पर पहाड़ी इलाकों की तरफ मत जाएं। खाने पीने की चीज़ें अपने साथ ज़रूर रखें, फ्रूट रख लें, ड्राई आइटम कुछ भी रख लें। अगर तो आपने घर से कोई खाने पीने की चीज़ नहीं रखी तो फिर आप लोगों ने ऐसे करना है कि मानसेहरा के मेन बाज़ार से खाने पीने की चीज़ें ले लें, क्योंकि वहाँ तक रेट ठीक हैं। आगे आगे जैसे आप जाएंगे तो फिर चीज़ें इंतहाई महंगी होंगी। गरम कपड़े आपने ज़रूर साथ रखने हैं, एक एक जैकेट रख लें, जॉगर आपने ज़रूर रखने हैं क्योंकि वहाँ पर सारा काम चलने वाला है। खुले जूते अगर आपके होंगे तो आप लोग फिर कंफर्टेबल नहीं होंगे, जॉगर्स में चलना इजी होता है। नारान के मेन बाज़ार में चीज़ें इंतहाई महंगी हैं, खाने की क्वालिटी भी बिल्कुल अच्छी नहीं है और रेट इतने हाई है ना कि आप लोग जब एक दफ़ा रेट पूछेंगे किसी चीज़ का तो आप सोच में पड़ जाएंगे कि हमारे एरिया में तो ये चीज़ है 200 रुपए की और यहाँ से मिल रही है जी 500 रुपए की। तो उससे बेहतर है कि खाने पीने की ज़्यादातर चीज़ें अपने साथ रखें कि वहाँ से आप कम चीज़ें लेकर खाएं। अगर तो आप साथ गरम जैकेट लेकर जाना भूल गए या आपने ये सोचा कि अगस्त का महीना है कहाँ होगी वहाँ पर सर्दी, तो इस भूल में बिल्कुल भी ना रहिएगा। अभी हम लोग टनल के अंदर से गुज़रने वाले हैं और अभी आप लोग देखेंगे टनल के खूबसूरत नज़ारे। नारान के मेन बाज़ार में जब आप जैकेट लेने जाएंगे तो जिसे हम कहते हैं ना लंडे का माल, उसे वो लोग लंडे का माल बिल्कुल भी नहीं कहते, वो कहते हैं जी कंटेनर का माल। उसमें से उन्होंने जो क्लीन पीस होते हैं ना वो अलग रखे होते हैं, जो थोड़े ख़राब होते हैं वो जी अलग रखे होते हैं। जो क्लीन और क्लियर पीस होते हैं ना उसे वो कहते हैं कंटेनर का माल है जी। तो जब आप रेट पूछते हैं ना एक जैकेट का तो वो कहेंगे 7,000 8,000। उस टाइम आपको हंसी भी आती है कि लंडे का माल और 7,000 8,000, लेकिन वो लोग उसे लंडे का माल बिल्कुल भी नहीं कहते। नारान से अगर आपने कम रेट में कोट या स्वेटर लेनी है तो उसका तरीका ये है
کہ شام کے ٹائم ناران کے مین بازار میں جگہ جگہ بچے جو ہے نا وہ آپ کو سویٹر بیچتے ہوئے، کوٹ بیچتے ہوئے نظر آئیں گے اور 1000 کی 3 وہ سویٹر آپ کو دیں گے۔ تو اگر تو آپ لے کر جانا بھول گئے تو سستے میں پھر آپ ان سے لے سکتے ہیں، لیکن یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ صبح کے ٹائم وہ بچے آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ ملک کی ان دنوں جو صورتحال ہے، سیلاب کے پیش نظر لوگ ڈر چکے ہیں، کوئی بھی شمالی علاقہ جات کا وزٹ نہیں کر رہا، جس کی وجہ سے پہلی دفعہ ناران میں ٹورسٹ بالکل بھی نہیں ہیں۔ ناران کا بازار بالکل سنسان ہے، آپ کو دیکھ کر لگتا ہی نہیں کہ یہ وہ ناران کا بازار ہے جس میں 24 گھنٹے انتہا کا رش ہوتا تھا۔ پھر جی یہ پہلی دفعہ ہے کہ ناران میں ٹورسٹ نہ ہونے کی وجہ سے بہترین روم آپ کو 2000 میں 2200 میں مل رہا ہے۔ اب آپ لوگ جو ناران ہو کر آ چکے ہیں کچھ سال پہلے، آپ نے کمنٹ کر کے ضرور بتانا ہے کہ اس ٹائم پر آپ نے ناران میں ایک دن کے لیے روم کتنے میں لیا تھا۔ یہیں پر جی ویڈیو آیا آپ کو پسند تو اپنے پیارے پیارے ہاتھوں کے ساتھ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب بھی کر دیا کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اسی طرح پھر جیپ کے ریٹ بھی ان دنوں انتہائی کم ہیں۔ جب ناران سے آپ لوگ جھیل سیف الملوک یا کہیں اور جاتے ہیں تو آدھے ریٹ ان دنوں جیپ والے بھی لے رہے ہیں، کیونکہ ٹورسٹ بالکل بھی نہیں ہیں، تو جو ٹورسٹ آتے ہیں تو پھر وہ ریٹ بنانے والی کرتے ہیں۔ ناران جاتے ہوئے سب سے پہلا پوائنٹ جس پر رش بہت زیادہ ہوتا ہے وہ ہے جی کوائی کا پوائنٹ۔ وہاں پر رش بہت زیادہ ہوتا ہے اور 1 کلو مچھلی آپ کو وہاں سے ملتی ہے 3500 روپے کلو میں۔ جب جی کوئی کلو مچھلی کا ریٹ پوچھے گا تو وہ جی کہیں گے 3500 روپے کلو۔ ٹراؤٹ مچھلی ہے جی، ٹراؤٹ مچھلی۔ اب وہاں پر آنے والے تقریباً 90% لوگوں کو ٹراؤٹ مچھلی کی پہچان ہی نہیں، لیکن وہ صرف ان کے کہنے پر کھاتے ہیں، کیونکہ جا کے لوگوں کو بتانا بھی ہے کہ کوائی سے ہم نے جی ٹراؤٹ مچھلی کھائی تھی، حالانکہ زیادہ تر وہاں پر ٹراؤٹ فش ہے ہی کوئی نہیں۔ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد شہد بیچنے والے آپ کو ملیں گے، چھلیوں والے ملیں گے، پھر آگے آگے جاتے جائیں گے، اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جیسے جیسے آگے جائیں گے ریٹ بھی ویسے ویسے بڑھتے جائیں گے۔ مون سون کے اس سیزن نے سوات میں، بونیر میں بہت بڑی تباہی پھیلائی۔ کلاؤڈ برسٹ جو کبھی زندگی میں نہیں سنا تھا اب وہ سننے میں آتا ہے۔ اب لاہور کی جو صورتحال ہے، ہر شخص ڈرا ہوا ہے کہ پتہ نہیں اگلی خبر کیا آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سے سب مل کر دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی خیر کرے، کلاؤڈ برسٹ اور سیلاب سے ہمارے ملک کو بچائے، ہر طرف امن و امان ہو۔ ایک سیلاب اپنے ساتھ جتنی تباہ کاریاں لے کر آتا ہے نا، وہاں پر رہنے والے لوگ سالوں اس صدمے کو بھلا نہیں پاتے، سالوں وہ لوگ پیچھے چلے جاتے ہیں، ان کے گھر، ان کی فیملی سب کچھ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہر کسی کو ناگہانی آفات سے بچائیں، آمین ثم آمین۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ خدا را جتنی بھی جگہ آپ کے پاس ہے نا زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں۔ جس طرح ہمارے ملک میں درختوں کی کٹائی ہو رہی ہے نا، یہ بات آپ لوگ یاد رکھیے گا کہ یہ آئندہ آنے والے کچھ سالوں میں اس طرح کی مزید ناگہانی آفات جو موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ہوتی ہیں نا، یہ مزید بڑھیں گی۔ ہم نے اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو اگر ان موسمیاتی تبدیلیوں سے بچانا ہے نا تو زیادہ سے زیادہ درخت لگانے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ملک میں جہاں جہاں سیلاب کا خطرہ ہے نا، اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے ہر کسی کو محفوظ رکھیں۔
ये सैलाब हमारे मुल्क में और मज़ीद तबाहियाँ ना फैलाए। अल्लाह ताला अपना करम करें और हर किसी को अपनी अमान में रखें। आमीन सुम्मा आमीन। फिर जी नारान में जो सैलाब ज़दगान के लिए छोटे छोटे प्लास्टिक के बने हुए वाशरूम आए थे ना, नारान में जी जगह जगह हर किसी ने वो रखे हुए हैं। और जो भी वाशरूम जाता है तो फ़ी बंदा लेते हैं जी 50 रुपए। रास्ते में जी जाते हुए आपको चादरें, स्टॉलर, अम्ब्रेला, कालीन, मुख्तलिफ़ चीज़ें दिखाई देंगी। अगर देखा जाए ना तो सवात का और नारान का दोनों दरिया एक जैसे ही लगते हैं। अगर आप सवात की पिक्चर देखें, नारान की देखें तो आपको एक जैसे ही लगेंगी। ज़्यादा दूर अगर आप लोग नहीं जाना चाहते तो फिर आप लोग बालाकोट भी रुक सकते हैं। बालाकोट भी सेम वही नज़ारे हैं, वही दरियाए कुनहार है, वही पिकनिक पॉइंट हैं। आपको ऐसे ही लगेगा जैसे आप नारान में हैं। नारान में इतने अखरोट लगे हुए हैं ना कि दरख्त अखरोट से भरे हुए हैं, लेकिन मजाल है कि बाज़ार में रेट कम हो। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।